मैं पीछे बहुत से बच्चे भी देख रहा हूँ। ये जो प्रेजेंटेशन थी ये मैंने यूथ के लिए बनाई थी, लेकिन अब मैं उन बच्चों के लिए भी कुछ ना कुछ ज़रूर उसमें ऐड ज़रूर करूँगा और कुछ एग्जांपल्स उनके लिए भी दूंगा, क्योंकि ये वो फ्यूचर है जिन्होंने इस मुल्क को आगे तरक्की की। करंटली अगर आप इसको देखें, हमारी जो इंटरनेट की यूजेज है वो 82 मिलियन के लोग इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। 71 मिलियन लोग हमारा आपका जो यूट्यूब है वो इस्तेमाल करता है। 12,000 से ऊपर हमारी IT कंपनीज हैं और ये कुछ हमारा 1.2 मिलियन फ्रीलांसर। ये बच्चे जो है अगर आज से अगर आप AI पे स्टार्ट लें तो इंशाल्लाह फ्यूचर सिर्फ आप लोगों का है। हर साल 25,000 ग्रेजुएट निकलते हैं यूनिवर्सिटी से और तकरीबन हमारे पास इस टाइम 6 लाख प्लस IT प्रोफेशनल इस टाइम पूरे खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान के पास। ठीक है जी, आप एक कमरे में बैठे होते हैं, उन्होंने आपको ग्लासेस दी होती हैं और आप ये फील कर रहे होते हैं कि जी आप उसी रोलर कोस्टर पे बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। बहुत शुक्रिया ऑर्गेनाइजर्स का मुझे इनवाइट करने का। ये मेरे पहले दफ़ा मैंने मानसेरा विज़िट किया है। इट्स माई फर्स्ट टाइम टू मानसेरा। और जब मैं कल रात आ रहा था तो समझ नहीं आ रही थी कि मानसेरा किस तरह होगा, लेकिन जब सुबह मैं उठा हूँ ये देखा बड़ा खूबसूरत वैली है, बहुत खूबसूरत। यहाँ के लोग बड़े अच्छे हैं जो मेरे साथ यूनिवर्सिटीज़ में रहे हैं, फील्ड में रहे हैं, स्टाफ में रहे हैं। बहुत शुक्रिया फॉर द वार्म वेलकम इन हॉस्पिटैलिटी। बेसिकली आज जो आपके साथ इस कन्वर्सेशन का पर्पज़ ये है कि बीइंग ए यूथ आप किस तरह टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह आप एक अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। सो दैट्स द पर्पस। और आप अगर इन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करें तो आप किस तरह एक रिस्पेक्टेबल अर्निंग कर सकते हैं अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए। सो ये सिर्फ पर्पस है। आपको मैं आज वॉक थ्रू कराऊंगा कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं आप लोगों के लिए और आप उन तमाम चीज़ों को किस तरह यूटिलाइज़ कर सकते हैं। मैं पीछे बहुत से बच्चे भी देख रहा हूँ। ये जो प्रेजेंटेशन थी ये मैंने यूथ के लिए बनाई थी, लेकिन अब मैं उन बच्चों के लिए भी कुछ ना कुछ ज़रूर उसमें ऐड ज़रूर करूँगा और कुछ एग्जांपल्स उनके लिए भी दूंगा, क्योंकि ये वो फ्यूचर है जिन्होंने इस मुल्क को आगे तरक्की की तरफ लेकर जाना है। पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है 227 मिलियन की हमारी पॉपुलेशन। हमारे पास जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है जो हमारी लिटरेसी रेट है 62.3% हमारी लिटरेसी रेट है। वी आर द 5th लार्जेस्ट कंट्री विद 64% ऑफ द नेशन इज़ यंग देन 30 एज की। 64% ऑफ जो हमारी पॉपुलेशन है वो देयर इन द यंग ब्रैकेट है। ये दुनिया में बहुत कम ममालिक ऐसे हैं जिनके पास ये नेचुरली ये एक एबिलिटी है। अगर आप पाकिस्तान की टेली डेंसिटी देखें, टेली डेंसिटी का मतलब ये है कि किन किन लोगों के पास फ़ोन्स हैं। 88% ऑफ द पाकिस्तान की जो टेली डेंसिटी है 88% लोगों के पास ये स्मार्टफोन, आम फ़ोन अवेलेबल है। करंटली अगर आप इसको देखें, हमारी जो इंटरनेट की यूजेज हैं वो 82 मिलियन के लोग इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। 71 मिलियन लोग हमारा आपका जो यूट्यूब है वो इस्तेमाल करता है, विच इज़ अराउंड 30% ऑफ द पॉपुलेशन हमारी यूट्यूब इस्तेमाल कर सकती है। ये एक बहुत बड़ा हमारे पास एक प्लस पॉइंट है। इस यूट्यूब को आप लर्निंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इस यूट्यूब को आप अपनी जॉब के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके लिए आप अपनी अर्निंग कर सकते हैं। 3.4 मिलियन के हमारे पास ट्विटर यूज़र्स हैं एंड 43 मिलियन हमारे पास फेसबुक का। इन स्टेटिस्टिक का दिखाने का पर्पज़ क्या है? इनका पर्पज़ ये है कि हमारे पास डेटा ड्रिवन जो नंबर्स हैं काफ़ी अच्छे इंडिकेटर्स हैं और उनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ऑन द अदर साइड अगर आप देखें, हर साल 25,000 ग्रेजुएट निकलते हैं यूनिवर्सिटी से और तकरीबन हमारे पास इस टाइम 6 लाख प्लस IT प्रोफेशनल इस टाइम पूरे खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान में बस अवेलेबल हैं। ये कुछ इंफॉर्मेशन है, कुछ स्टेटिस्टिक है जिसमें IT कहाँ कंट्रीब्यूट कर सकता है आपकी इकोनॉमी में। हम जो कहते हैं कि जी IT आपका कंट्रीब्यूट कर सकता है आपकी इकोनॉमी में। इट्स अ $4 बिलियन की इंडस्ट्री है। जिस तरह हमारी अपनी एक एक्सपोर्ट है, हमारी एक इंडस्ट्री है। इट्स अ $4 बिलियन की इंडस्ट्री। इंडिया की इस टाइम 400 बिलियन से ऊपर की इंडस्ट्री है। हम बहुत कम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं।
وی آر تھرڈ ان دا فری لانسنگ مارکیٹ. پوری دنیا میں جو فری لانسنگ ہوتی ہے پاکستان کے جو فری لانسر ہے دے ہیو سیکیورڈ ٹاپ 3 پوزیشن. 5th پوزیشن ہماری اپ ورک ہے. 12,000 سے اوپر ہماری آئی ٹی کمپنیز ہیں, اور یہ کچھ ہمارا 1.2 ملین فری لانسر ہیں جو کہ 400 ملین ریونیو ڈالر کی جنریٹ کر رہے ہوتے ہیں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آپ سب نے نام سنا ہوگا. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کیا ہے جی؟ انسانوں کی طرح سوچنا, انسانوں کی طرح کام کرنا اور اچھا کام کرنا. آپ میں سے کتنے لوگوں نے چیٹ جی پی ٹی کا نام سنا ہے؟ مجھے سرپرائزنگلی ایک تو جب میں آیا ہوں اسکول کو دیکھا, اٹس ویری بیوٹیفل اسٹرکچر, ویری خوبصورت اسٹرکچر ہے. میں سرپرائز ہوا کہ اتنا اچھا اسکول ہے. دین جب میں نے چیٹ جی پی ٹی کا نام لیا تو آپ کے بچوں نے میرے خیال میں سب سے زیادہ وہ کیا. اس کا مطلب ہے کہ آپ یہاں پر ٹیکنالوجی کو ٹھیک ٹھاک وہ کر رہے ہیں, پروموٹ کر رہے ہیں. سو اگر آپ یہ بچے جو ہے, اگر آج سے اگر آپ اے آئی پہ اسٹارٹ لیں تو انشاءاللہ فیوچر صرف آپ لوگوں کا ہے. سو اس ٹائم گلوبلی دنیا میں 3.2 ملین جابس کی اویلیبلٹی ہے صرف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ایکسپرٹس کے لیے, صرف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ایکسپرٹس کے لیے. ان کی سیلری گلوبل ایوریج سیلری ہے $100,000 سے $150,000 تک اینولی ان کی سیلری ہے. اس میں اے آئی کے انجینئرس ہیں, ڈیٹا سائنٹسٹ ہیں, اور اے آئی کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی جابس کی ریکوائرمنٹ ہے. ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, جیسے ہی ٹیکنالوجی ایوالو کرتی ہے سو پوری دنیا کے ساتھ اب یہ ایک ایشو ہے کہ اس کا ایتھیکل استعمال کس طرح کریں گے, ٹیکنالوجی کا صحیح استعمال کس طرح کریں گے. تو ان کے لیے بھی بہت سی ایک بڑی انڈسٹری ہے جو کہ یہ جابس آفر کرے گی. انٹرنیٹ آف تھنگس. اگر آپ میں سے کوئی اسمارٹ واچ استعمال کر رہا ہے, اسمارٹ واچ کو استعمال کر رہا ہے, اچھا, سو اسمارٹ واچ انٹرنیٹ آف تھنگس کیا ہے کہ آپ ان تمام اسمارٹ ڈیوائسز کو آئی ٹی کے سسٹم کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں. جس طرح آپ کے ایسے اے سیز آئے ہوئے ہیں جو کہ آپ اپنے اسمارٹ فون سے کنیکٹ کر سکتے ہیں, آپ کے ایسے ڈیوائسز ہیں, آپ کے اوونس ہیں, باہر آپ کی گاڑیاں ہیں, ان کو ہم کہتے ہیں انٹرنیٹ آف تھنگس. سو انٹرنیٹ آف تھنگس کی گلوبلی 1.7 ملین جابس اس ٹائم اویلیبل ہے, اور یہ آئی او ٹی سائبر سیکیورٹی کے اسپیشلسٹ چاہیے اس ایریا میں. بلاک چین اگر آپ میں سے کسی نے کرپٹو کرنسی کا نام سنا ہے, کرپٹو کرنسی, سو کرپٹو کرنسی ایگزامپل ہے بلاک چین کی. بلاک چین کیوں ہم استعمال کرتے ہیں کہ آپ کی ریکارڈ میں کوئی ٹیمپرنگ نہ کر سکے. فار ایگزامپل آپ کے لینڈ ریکارڈ کا ایک کاغذ ہے, فرد ہے, اور آپ کی پوری وہ جو لینڈ ریکارڈ کا کوئی ڈاکومنٹ ہے وہ کوئی اس کو ٹیمپر نہ کر سکے. اس کے لیے ہم بلاک چین کی طرح ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں. گلوبلی 1.2 ملین جابس اس کی اویلیبل ہے. دین ایگمنٹڈ ریئلٹی. آپ میں سے کس نے موشن رائڈ کیا ہے؟ موشن رائڈ. سو موشن رائڈ از این ایگزامپل آف ورچوئل ریئلٹی. ٹھیک ہے جی, آپ ایک کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں, انہوں نے آپ کو گلاسز دی ہوتی ہیں, اور آپ یہ فیل کر رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ اسی رولر کوسٹر پہ بیٹھے ہیں, رائٹ. اسے کہتے ہیں ورچوئل ریئلٹی. وہ جو پروگرام ہوتا ہے اس کو ورچوئل ریئلٹی کہتے ہیں, وہ جو سافٹ ویئر ہوتا ہے. ورچوئل ریئلٹی اینڈ ایگمنٹڈ ریئلٹی یہ دو ٹیکنالوجیز ہیں. 1 ملین جاب اس کی گلوبلی اویلیبل ہے, یہ ان کا سیلری اسٹرکچر ہے.